बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो दौर याद आता है जब उनको इतनी तकलीफ़ें दी गई, फिर उनको हिजरत करना पड़ी और आप मक्के से बड़ी मोहब्बत करते थे। जब आप हिजरत कर रहे थे, असल में याद रखिएगा वो वक्त था ट्रांसफॉर्मेशन का। वो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होती है? ऐसा नहीं है कि आप जा रहे थे माज़ल्ला या नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह माफ़ करे, कि कोई नाकामी थी, आप 10 साल के अंदर से 150 या 120 या 200 के करीब लोग सिर्फ मुसलमान हुए। ये ट्रांसफॉर्मेशन होता है कि आप एक प्रोसेस से गुजरते हैं और उसके बाद आपने जितनी तकलीफ़ें सही होती हैं, फिर उसके बाद आप आगे जाते हैं। आप देखिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में कोशिश करते रहे, लेकिन वहाँ पर बहुत कम लोग ईमान लाए। आप मदीने में नहीं गए, लेकिन वहाँ पर आपके जाने से पहले इनकलाब आ गया, 6-7 लोग मुसलमान हो गए। ये बहुत बड़ी उस वक्त की रेवोल्यूशन था। एग्जैक्टली आज अगर उसकी कोई झलक हमें नज़र आती है, वो सऊदी अरब नहीं आती। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। वो हमें फ़लस्तीन में नहीं आती, वो हमें अफ़गान तालिबान के थ्रू नज़र आती है। ये अब इस सूरत हाल के अंदर आज इंशा अफ़गान मुज़ाकरात थे। कमाल तरीके से आपको हकीकत टीवी बता चुका किस मुल्ला बरादर ने या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इससे उन्होंने शुरुआत की और क्लियर कह दिया यहाँ पर इस्लाम का निज़ाम। अब जब जयशंकर आते हैं, इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर, वो आकर क्या बात करते हैं? उन्होंने आकर जो बात की वो ज़रा समझने वाली है। एग्जैक्टली उनको ग़ज़वा हिंद का ख़दशा है कि यहाँ से होने जा रहा है। उन्होंने ये कहा कि देखिए, अफ़गानिस्तान की सरजमीन इंडिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। अफ़गानिस्तान से ऐसा कोई काम नहीं होना चाहिए इंडिया के मफादात को ठेस पहुंचाए, या अफ़गानिस्तान की सरजमीन से ऐसा कोई अमल ना हो कि वो इंडिया के अंदर आकर कोई मसला क्रिएट करे। आप इन वर्ड्स को गौर से समझे। क्या इंडिया के अफ़गानिस्तान के साथ कोई बॉर्डर है? इंडिया के अफ़गानिस्तान के साथ कोई ताल्लुकात या कोई ऐसी चीज़ या क्या चीज़ है? ये वर्ड्स उन्होंने क्यों कहे? देखिए, पाकिस्तान ये कहता अच्छा लगता है, अफगानिस्तान ये कहता हुआ अच्छा लगता है, या ईरान ये कहता हुआ अच्छा लगता है, आपस में एक दूसरे के बॉर्डर्स लगते हैं। इंडिया ये क्यों कह रहा है? अब जरा समझिएगा वो चीज जो हकीकत टीवी के प्लेटफॉर्म से सिर्फ आपको मिल रही है, और इंशाल्लाह हम आपको वो बात बता रहे हैं जो इंडिया के एस्टेब्लिशमेंट सोच रही है। इन्होंने असल में खदशा ये जाहिर किया है। जनरल ज़ियाउल हक ने फैसला ये किया था कि अफगान जिहाद ख़त्म होगा, मैं उसके फौरी बाद इन अफ़गानिस्तान के अफ़गान तालिबान या इन सब को आगे मैं ले जाऊंगा कश्मीर के अंदर, कश्मीर आज़ाद करवाना था। और उसके बाद उसका नेक्स्ट अल्टीमेट प्लान था ज़ियाउल हक का कि यहाँ से फ़ौजें हम लेकर जाएंगे बैतुल मुक़द्दस अब आज़ाद कराने के लिए। यानी वो जो पूरा अहादीस के अंदर चीज़ें हैं वो उनका प्लान था। वो मोहलत नहीं मिल सकी, मोसाद, CIA, इंडिया, इन सब ने मिलकर उनको रास्ते से हटा दिया। लेकिन अब सबसे ज़्यादा अहम तरीन बात देखिए, मेजर गौरव आर्या के मुतालिक आपको हकीकत टीवी ने वीडियो बनाकर दी। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि 2-2 लाख रुपए हम पाकिस्तान के मौलवियों को दें, मुख्तलिफ फ़िरका वाले, इनको आपस में एक दूसरे को कहें ये तू काफिर है, ये काफिर है। आप ये देखें कि उन्होंने ग़ज़वा हिंद की हदीस को रोकने के लिए, उसको ज़ईफ़ करार देने के लिए क्या कुछ नहीं किया होगा। कितने उन्होंने यहाँ पर मौलवी खरीदे, कितने बड़े बड़े उलमा खरीदे, उनको कहा कि आप बस इसको डिनाई करवा दे। आपके मीडिया पर डिस्कस नहीं हो सकता। ये पाकिस्तान के इतने चैनल है, आपको चैलेंज है कि आप खड़े होकर यहाँ पर किसी जगह बात कर सके। आपकी पार्लियामेंट में सिर्फ एक शख्स, अली मोहम्मद खान, इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर सिर्फ ग़ज़वा हिंद की बात की, और कोई किसी की जरूरत नहीं कोई कर सकता। अब जयशंकर ने ये जो बात की है, इनको खदशा यही है कि पाकिस्तान ने यहाँ से सुकून जैसे ही उनको बॉर्डर से होगा, इन्होंने फौरी तौर पर अफ़गान तालिबान को अपने साथ मिलाना है। क्योंकि अब जो दुनिया के अंदर ब्लॉक्स बन रहे हैं, वो ब्लॉक्स क्या है? आप ये देखिए, इंडिया ब्लॉक बना रहा है। इंडिया, अमेरिका, इसराइल, जापान, ऑस्ट्रेलिया और बाकी जो लाइक माइंडेड कंट्रीज है, फ्यूचर में अरब भी इंडियंस के साथ खड़े होंगे। अब प्रॉब्लम क्या है कि नेटो का क्या चीज़ है? ये नेटो जो फौज बनती है, बहुत सारे ममालिक के ये जो नेटो के मेंबर्स हैं, इन पर किसी पर भी चढ़ाई होगी तो नेटो जाइए मदद करने, ऐसा ही है। अब इस सूरत हाल के अंदर इनको पता है कि जो ब्लॉक्स बनते हैं, अब पाकिस्तान का अफ़गान तालिबान ऑब्वियसली एक है, ईरान भी अब इनके साथ आ गया है, चीन भी आ गया है, रूस आ गया है, तुर्की आ गया है, लाइक माइंडेड कंट्रीज इनके साथ आ गई है। कल को पाकिस्तान के साथ हमला होता है तो अफ़गान तालिबान पाकिस्तान के साथ मिलकर लड़ेंगे।
تو افغان طالبان اگر لڑیں گے تو ڈائریکٹلی وہ کشمیر اور آگے وہ جائیں گے لڑنے کے لیے، اور پھر وہ غزوہ ہند کی حدیث ان کو خدشہ ہے کہ پوری ہو جائے گی۔ یہ خدشہ ظاہر کرے کچھ کرے، اللہ کے فیصلے اٹل ہیں، یہ ہو کر رہنے اور ہو کر رہیں گے۔ اسی لیے آپ کو جے شنکر نے جو آج بات کی تھی، دیکھیں جب ملا برادر بات کر رہے تھے تو وہاں پر عیسائی بھی موجود تھے، وہاں پر یہودی بھی بیس فصل کے بہت سارے رپورٹرز کے فارم میں یا دوسری چکروں میں آئے تھے، یا امریکنز کی بیس کے اندر وہ بھی وہاں پر موجود تھے۔ ایون کہ قرآن مجید کے اندر جن کو خاص طور پر خالصتاً مشرک کہا جاتا ہے، بتوں کی پوجا کرنے والے انڈین، وہ بھی موجود تھے۔ تو اس صورتحال میں انہوں نے کلیئر پیغام دے دیا کہ یہاں پر تو ہم لے کر آ رہے ہیں اللہ کا نظام، اور اللہ کے نظام میں کیا بات ہوتی ہے، آپ کے کسی مسلمان بھائی کو تکلیف میں ہے تو آپ اس کی مدد کرنے کے لیے جائیں گے، آپ لڑنے کے لیے جائیں گے۔ یہ بھولے نہیں ہے مسلمانوں کی تاریخ، یاد رکھیے گا، ان کو پتہ ہے۔ علامہ اقبال نے اسی لیے ابلیس کی مجلس شورا کے اندر کہا تھا کہ اگر خطر تو مجھے صرف اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارہ آرزو۔ یہ جو چنگاری ہے مسلمانوں کے اندر، اس کو کہیں تم بھڑکا نہ دینا، یہ بھڑک گئی تو تم فارغ ہو جاؤ گے۔ ان کو اچھی طرح پتا ہے کہ ایک دفعہ اللہ کے نام کے اوپر یہ لڑنے کے لیے گئے، انہوں نے آواز دی دنیا کو کہ آؤ اللہ کے نام پر لڑو، تو مسلمان تو پہلے ہی اس دنیا سے تنگ ہے، وہ تو جان دینے کے لیے تیار ہے، پھر کیا کریں گے۔ اسی لیے جے شنکر نے جو آج بات کی، ان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ پوری طرح ان کو سمجھایا گیا تھا کہ افغانستان کی سرزمین، افغانستان کے اندر سے ان کے لوگ جن کو حکومت ملنے جا رہی ہے یہ سنبھالو۔ اور دوسری بات، انہوں نے اسلام کی بات نہیں کی جے شنکر نے یہ بات کہی کہ کسی بھی صورت یہاں پر ڈیموکریسی کے علاوہ کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم انڈورس کرتے ہیں کہ ڈیموکریسی ہی آنی چاہیے۔ افغان طالبان کی جوتی کے نیچے ہے یہ جمہوریت، جہاں پر آپ ایک ایسا نظام دنیا کو دیتے ہیں۔ کیا ہے یہ نظام؟ اللہ پاک کہتا ہے کہ میرا نظام چلے گا، اور اللہ کے بندو تم میرا نظام اس زمین پر نافذ کرو۔ اب یہ کیا کہتے ہیں جمہوریت؟ نہیں جی نہیں، یہاں پر تو انسانوں کا بنا ہے نظام چلے گا۔ اگر ایک شخص کہتا ہے کہ اللہ ایک ہے اور 99 دوسری سائڈ پر چلے جاتے ہیں تو جی اکثریت کی بات مانی جائے گی، یہ کہاں کی لاجک ہے؟ اسی لیے یاد رکھیے گا، اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ ایک ہوں، حق پر کھڑے ہوں، آپ کی دلیل قرآن ہے، قرآن و حدیث ہے، تو آپ ہی کی بات مانی جائے گی۔ یہ ہوتا ہے خلافت راستہ کا نظام۔ اب افغان طالبان نے آج کلیئر کر دیا، کتنے آپ کو میڈیا چینل پر سوائے حقیقت ٹی وی کے خبر یہ ملنے کو ملی ہے کہ افغان طالبان نے کہا ہے کہ وہی نظام قائم ہوگا، خلافت راستہ کا نظام، یعنی اسلامک نظام قائم ہونے جا رہا ہے۔ اور جے شنکر نے جو بات کی ہے کہ آپ کی سرزمین استعمال ہوئی، غزوہ ہند کے ڈر سے بات کی، جو مرضی کر لیں۔ دیکھیے افغان طالبان کمال سیف پلے کرتے ہیں۔ انہوں نے امریکہ کو کہا ہے کہ دیکھیے ہم کسی صورت اپنا اسلامک نظام کسی ملک پر نافذ نہیں کریں گے، نہ چڑھائی کریں گے، ہم تو صرف اپنے ملک میں امن چاہتے ہیں۔ جب آپ اپنے ملک میں امن قائم کر لیں گے، اب اصل ایشو آگے کیا آ رہا ہے؟ اصل ایشو کو آپ نے سمجھنا ہے۔ پہلے تو تھا کہ سوویت یونین کو شکست دی، امریکہ آ گیا، اب امریکہ بھی فارغ ہو گیا۔ امریکہ انڈیا کو یہ کہتا ہے کہ میں افغانستان میں فیل ہو گیا، میرا فوکس ہے عرب کنٹریز، وہاں پہ آنا گریٹر اسرائیل، میرا فوکس ہے چائنا، تم چائنا کو ٹیکل کرو۔ وہ کہتے ہیں نہیں تم افغانستان کو پکڑو کیونکہ یہاں سے غزوہ ہند ہونا ہے ہمارے خلاف، لہٰذا ان کو سب سے زیادہ پریشانی اس بات کی ہے۔ اب پرابلم آگے نہیں آ رہی ہے کہ دنیا کی جو اگلی سپر پاور بنتی نظر آ رہی ہے وہ ہے چائنا، اور چائنا یہ کام کرنے جا رہا ہے کہ افغان طالبان کو آلریڈی آفر کر چکا ہے، تم صرف امن قائم کر دو، اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ میں لے آؤں گا، ون بیلٹ ون روڈ اور سی پیک کے ساتھ افغانستان کو ملا دیتے ہیں۔ یہ ان کو پرابلم ہے کہ اگر ایسا ہو گیا تو سپر پاور بھی ساتھ مل گئی تو ہم سب گئے، کیونکہ ٹیکنالوجی پلس اسلام آئے گا تو سب کے صفایا اور بولتی ہیں اور سب کے نظام دھرم برم ہو جائیں گے۔ یہاں پر ایک ہی نظام چلے گا، وہ ہے اسلام کا۔ دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔